न जाने किस लम्हे सांस की डोरी टूट जाए, तो क्यों ना रोज़े महशर सुरखरू होने के लिए मैं इस उम्मीद के साथ कि जब यूसुफ अलैहिस्सलाम की बोली लग रही थी तो उस बोली लगाने वालों के अंदर एक बुढ़िया भी शामिल थी जो सूप काटती थी। लोगों ने पूछा, ए बुढ़िया तू कैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम की बोली लगाने में वालों में शामिल हो रही है? उस बुढ़िया ने कहा, मुझे मालूम है कि मैं इनकी बोली नहीं लगा सकती, लेकिन रोज़े महशर अच्छा जी, वक्त की कमी की खातिर जो है मैं अनाउंसमेंट करने जा रहा हूँ और हमारे SCJF के जॉइंट सेक्रेटरी सेंट्रल कमेटी असलम रज़ा साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो आएँ और इज़हार ख्याल करें। मोहतरम जनाब असलम रज़ा साहब। शुक्रिया साजिद भाई, बहुत शुक्रिया। मैं अपनी और अपनी कमेटी की जानिब से आप तमाम इबाद का शुक्रगुजार हूँ कि अपने कीमती वक्त में से आप लोगों ने हमारे लिए वक्त निकाला ताकि हमारी हौसला अफजाई और रहनुमाई हो सके। वैसे तो सादिक भाई ने बहुत सारी बातें जिक्र कर दिया है यहाँ, और बहुत सारे मसाइल हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। मैं यहाँ मुख्तसरन सिर्फ एक बात करना चाहूँगा, सिर्फ वो बात जो मेरे दिल की बात है, जो मेरे दिल की आवाज़ है, जो मैं महसूस करता हूँ, वो महसूसात आप लोगों के दरमियान देना चाहूँगा। मेरे दिल की आवाज़ ये आवाज़ है जो कि एक एहसास है। एहसास बड़ी अहम चीज़ है। एहसास वो चीज़ है कि अगर इंसान में ना रहे तो उसकी कैफियत ऐसी है जैसे मुर्दा जिस्म, जो एक बेजान शे बन जाता है और किसी काम का नहीं रहता। एहसास वो लफ्ज़ है जिससे सांस जुड़ी हुई है, सांस निकल जाए तो इंसान मुर्दा रह जाता है। बातें, मसाइल, मसले बेइंतहा हैं इस शहर के, मगर हमने अपने अंदर इस एहसास की शमा को जलाए रखना है। ये एहसास की शमा अगर हमारे दिल में जलती रही तो हम लोग वो दिन दूर नहीं कि बहुत सारे मसाइल का हल तलाश कर लेंगे, और ना सिर्फ हम अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर लेंगे बल्कि बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम्स का हल भी निकाल सकेंगे। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आप लोगों का कि आप इस जज्बे से, एहसास के इस जज्बे से सरशार होकर यहाँ तशरीफ़ फरमाएं, क्योंकि यही एहसास है जिसकी बिना पर आप तमाम यहाँ पर तशरीफ़ फरमाएं। अगर ये एहसास ना होता तो आप लोग यहाँ नहीं होते। तो बस हम यही चाहते हैं कि इस एहसास से जुड़े रहें, इस एहसास को अपने अंदर जिंदा रखें, ताकि ये एहसास हमें उन बुलंदियों पर ले जाए जहाँ से हम एक जिंदा कौम बनकर उभरें, आने वाली नस्ल के लिए मशाल राह बने, आने वाली नस्ल के लिए ऐसे बीज बोकर जाएं जिनकी फसलें, जिनकी अच्छी और खुशहाल फसलें हमारे आने वाली नस्लें काटें। बस मैं अपने तमाम हज़रात अकाबरीन और यहाँ पर महफिल में आए हुए तमाम हज़रात से यही कहना चाहता हूँ कि हमारे इस एहसास को तक़वियत पहुँचाते रहें, ताकि हम इसी तरीके से अपने मसाइल का हल तलाश करते रहें और इन मसाइल से नबरदमा होते रहें। आखिर में मैं इस शेर के साथ इजाज़त चाहूँगा। दुनिया में आया है तो कुछ काम किए जा, दुनिया में आया है तो कुछ काम किए जा, उस हाथ से लिए जा और इस हाथ से दिए जा। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। थोड़ा सा वक्त और थोड़ी सी बात।
नाबुदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले मैं अपने तमाम अहबाब, दोस्तों और मेहमान जो हमारे मौजूद मेहमान गिरामी यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं, इनको तहे दिल से खुशामदीद कहता हूँ और साथ साथ अपने आप सब हजरात का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप बहुत कम टाइम में हमारे बुलाने पे हमारे SUGF के प्लेटफार्म पे तशरीफ़ लाए। SUGF, ये SUGF क्या है? सिंध अर्बन ग्रेजुएट फोरम, एक ऐसा फोरम जिसमें सिंध के शहरी इलाकों में तालीम याफ्ता लोगों को गैदर करना और मिलकर अपने अपने इलाकों में अपने मसाइल का हल तलाश करना। बल्कि मैं ये कहूँगा कि मसाइल का हल तलाश करना नहीं, मसाइल का हल निकालना। अगर मैं बात करूँ कि मसाइल की, तो किन किन मसाइल की बात करें? मसाइल बहुत हैं हमारे। मैं सिर्फ कराची की बात नहीं कर रहा हूँ, सिंध अर्बन ग्रेजुएट मतलब सिंध के जितने अर्बन एरियाज़ हैं इनकी बात करते हैं हम। बिजली का मसला, सीवरेज का मसला, पानी का मसला, टूटी सड़कों का मसला, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का मसला, इन मसाइल के साथ अब गैस का भी मसला है, जो अभी थोड़ी देर पहले हमारे मौजूद भाई ने बताया भी आप लोगों को कि 9:30 बजे से गैस यहाँ पे अब चली जाती है और सुबह को 7 बजे आती है। किसी ने स्कूल जाना है, किसी ने दफ्तर जाना है, किसी को कोई गर्ज नहीं, किसने नाश्ता किया, किसने नहीं नाश्ता किया। एजुकेशन की अगर हम बात करें, एजुकेशन का तो बुरा हाल ही हो गया है। हम ये कहते हैं कि अगर किसी कौम को, किसी शहर को या किसी मुल्क को तबाह करना है तो उसकी एजुकेशन ख़त्म करना। एजुकेशन का इस वक्त बुरा हाल है। हमने काफ़ी स्कूलों का विज़िट भी किया है। इसमें स्कूल्स के अंदर वॉशरूम नहीं है, कलर नहीं है, बेंचेस टूटी हुई हैं, बच्चे दरियों पे बैठ रहे हैं, असातिज़ा नहीं है, बच्चे हैं तो असातिज़ा नहीं है, और कहीं पे अगर असातिज़ा हमें मिले तो वहाँ पे बच्चे नहीं। रेवेन्यू, ये सब आपके सामने है कि हम क्या जनरेट कर रहे हैं यहाँ से और क्या आ रहा है, इसके ऊपर हम बात ही नहीं करेंगे। इन सब मसाइल पर बहुत से लोगों ने बात करी, जिसमें हमारे सियासतदान भी हो गए, आलिम भी हो गए। आजकल एक नारा लगा हुआ है हमारे मुल्क के अंदर, बल्कि कराची शहर के अंदर, कराची को हक दो, वो भी चल रहे हैं। सब लोग बातें कर रहे हैं कि कराची के लिए रोड जाम कर दें, जलसे कर दें। हम लोगों का वो मैटर नहीं है कि हमने रोड जाम करने हैं मसले, हमने सिर्फ मसलों को हल करना है। हम आप जब तक मिलेंगे नहीं, तालीम याफ्ता लोग हमारे साथ जुड़ेंगे नहीं। हम आज स्टार्ट लिया था हमने 4-5 लोगों ने मिलकर, आज अल्लाह का शुक्र है कि हम हज़ारों से भी ऊपर जा चुके हैं इस कराची के अंदर। अपने अपने मसाइल को हल करवा रहे हैं, कोशिश करते हैं कि जहाँ तक भी जा सकते हैं। ब्यूरोक्रेट्स के पास भी जा रहे हैं, सियासतदानों के पास भी जा रहे हैं और जाते भी रहेंगे। ये सियासतदान भी हमारे ही लोग हैं, इनके पास जाएंगे, इनसे मिलेंगे तो मसाइल हल होंगे। रिजल्ट अभी तक कुछ भी नहीं है। कौन आवाज़ उठाएगा? उस पर हमने ये एक सिंध अर्बन ग्रेजुएट फोरम बनाया है। इसके साथ हमारे साथ इसमें जुड़ें और हमारा साथ दें। ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा आप लोगों का, बस यही कहना चाहूँगा कि आएँ, हमारे साथ जुड़ें, अपने कौम को, अपने सूबे को, अपने मुल्क को बचाना है हमने। इख्तिताम करूँगा, इख्तिताम करते करते एक आधा शेर आप लोगों की नज़र कर दूँ। अभी शीशा हूँ तो चुभूंगा सभी को, अभी शीशा हूँ तो चुभूंगा सभी को, कल मैं आईना होऊंगा तो देखेगा ज़माना मुझे।
چھوٹی سی چیز کو بہت بڑا کر لیا. اللہ کا شکر ہے آج ہم نے اس کے اوپر ایک چھوٹا سا شعر, ذرے سے کائنات کی تعبیر پوچھ لے, قطرے کی وسعتوں میں سمندر تلاش کر. تھینک یو. محترم جناب خرم صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ آئیں اور اظہار خیال فرمائیں. محترم جناب خرم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نثار میں تیری گلیوں پہ اے وطن کہ جہاں چلی ہے رسم کے کوئی نہ سر اٹھا کے چلے. میں سب سے پہلے اپنے انتہائی معزز مہمان گرامی حضرات جو کہ اپنی بے پناہ مصروفیت کے باوجود آج ہمارے درمیان موجود ہیں, ان کے جذبے کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور خوش آمدید کہتا ہوں. یقیناً ہم قابل احترام مہمان گرامی حضرات کے خیالات اور تجاویز سے رہنمائی حاصل کریں گے اور آپ کے خیالات ہمارے لیے مشعل راہ ہوں گے. میں پروگرام کے آغاز سے قبل چند گزارشات اپنے قابل احترام مہمان گرامی حضرات اور حضرات کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں, پھر پروگرام کے باقاعدہ آغاز کی جانب چلیں گے. سندھ اربن فورم اچانک وجود میں نہیں آئی, اس کے لیے ہم عرصہ دراز سے کوششیں کر رہے تھے, انتہائی محنت اور جد و جہد کر رہے تھے. ہم نے سفر کا آغاز چند افراد کے ہمراہ شروع کیا تھا, پھر لوگ آتے گئے, کارواں بنتا گیا. آج ہمارے ساتھ زندگی کی ہر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد شامل ہیں. SUGF کے پلیٹ فارم سے ہم بات کرتے ہیں تو صرف سندھ کے شہری مسائل کی بات کرتے ہیں کہ سندھ کے شہری علاقوں کے مسائل کیا ہیں. آج سندھ کے شہری علاقوں کو جن مسائل کا سامنا ہے وہ باقاعدہ بالکل سادہ سی بنیادی حقوق کی باتیں ہیں جو کہ ہمارا آئین اور ہمارا قانون ہمیں دیتا ہے. ہم بات کرتے ہیں معاشی مسائل کی جس کی وجہ بے روزگاری کا سامنا ہے. ہم بات کرتے ہیں غلط مردم شماری کی جس کی وجہ سے سنگین ناقابل حل مسائل پیدا ہو گئے ہیں. ان کو کنٹرول نہ کیا گیا تو سنگین صورتحال پیدا ہو جائے گی. ہم بات کرتے ہیں بجلی کے مسائل کی, لوڈ شیڈنگ کی, ظالمانہ بلنگ جیسے مسائل کا سامنا ہے. ہم بات کرتے ہیں پانی کے مسائل کی, ہم بات کرتے ہیں کچرے کے مسائل کی, ہم بات کرتے ہیں کوٹا سسٹم کی جس کی وجہ سے کہ نوکری کی غیر منصفانہ تقسیم ہو گئی ہے. کہ مجھے بات تو بہت کرنی تھی لیکن جو ٹائم زیادہ ہو گیا, پروگرام تھوڑی دیر سے شروع ہوا, تو میں اپنی بات تو مختصر کرتے ہوئے صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ ہم پاکستانی ہیں مگر ایک دنیا چھوڑ آئے ہیں. تمہارے پاس جتنا ہے اتنا ہم چھوڑ آئے ہیں. کئی عمارتیں تجوریاں یہ شکوہ کرتی ہیں کہ ہم کھلے ہوئے در و دیوار چھوڑ آئے ہیں. مشکلیں ہم سے کھلواڑ کرنا کیسے چھوڑیں گی کہ ہم تو تڑپتے ہوئے عزیز و اقارب چھوڑ آئے ہیں. یہ خود غرضی کا جذبہ آج تک ہم کو ستاتا ہے کہ عمارتیں تو چھوڑ آئے ہیں, تہذیب و تمدن ساتھ لے آئے ہیں. میں اس بات سے آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا, اسٹیج سیکرٹری صاحب سے گزارش کروں گا آئیں اور پروگرام کا شروع کریں, کنٹینیو رکھیں, جاری رکھیں. تنویر الحق تھانوی صاحب کو سابق سینیٹر سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور اظہار خیال فرمائیں. السلام علیکم. الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ اما بعد. بہت ہی قابل احترام ہمارے دوست جو نہیں دوست سے زیادہ بھائی جناب چیئرمین آفاق احمد صاحب, اللہ تعالیٰ ان کو صحت بھی عطا فرمائے, ان کی عمر میں برکت بھی عطا فرمائے.
اور دیگر SUGF جس کو میں نے یہاں تفصیل سے پڑھا کہ سندھ اربن گریجویٹ اور کیا ہے ایف سے فورم، جی ہوں. بہرحال ہمارے آفاق بھائی جنہوں نے مجھے یاد فرمایا اور ان کا اشارہ بھی میرے لیے حکم کے درجے میں ہوتا ہے، میں ان کا بڑا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اس موقع پر یاد فرمایا، اور سندھ اربن والے جو حضرات ہیں انہوں نے بھی میری عزت افزائی فرمائی. حقیقت یہ ہے کراچی اور بہرحال یوں تو پورے ملک کے مسائل، لیکن کراچی کو مسائل کی جس جہنم میں جھونکا گیا اور بڑے ہی اپنے گویا فنکاری انداز میں، فنکارانہ انداز میں اس کو جھونکا گیا. میں ان مسائل پر اتنی بات کرنے کی اہلیت نہیں رکھتا، لیکن بہرحال میرے والد محترم حضرت مولانا احتشام الحق تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کراچی میں بہرحال ان کا بہت بڑا حصہ تھا، اور وہ کراچی کی شناخت بھی تھے. ان کا ایک جملہ مجھے یاد ہے، بڑا ٹکسالی ہے اور بڑا تاریخی ہے. فرمایا کہ حال کے جو حالات ہیں یہ اصل میں ماضی کے واقعات کا یہ اثر ہے. ماضی میں جو کچھ بھی ہوا آج اس کے حالات نظر آ رہے ہیں، لہذا ماضی سے صرف نظر کر کے حال کے حالات میں غور کرنا سوائے اس کے کہ یہ بے سود بھی ہوگا، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. میں غیر مربوط انداز میں اپنی اصلاح کے لیے آفاق بھائی کے سامنے اس موضوع پر بات کر رہا ہوں، اس لیے کہ ظاہر ہے کراچی ہمارا، پاکستان ہمارا، اور ہم نے جتنی قربانیاں ہمارے بزرگوں نے دیں اس سے کوئی انکار کر نہیں سکتا. لیکن ایک ٹرننگ پوائنٹ ایسا ہے کہ جو میرے نزدیک تو ہے، اگر آپ کے نزدیک نہ ہو تو بہرحال میرا حق تو ہے کہ میں اپنی بات پیش کروں. آپ اس کا کوئی جواب دے سکے تو میری اصلاح ہو جائے گی. دیکھیے، سن 77 میں وہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب وزیر اعظم تھے، اور گویا انہوں نے یہاں پر جو بھی کچھ تھی صورتحال آپ کو پتہ ہے. ان کی ایک اکیلی پارٹی تھی، حکومتی پارٹی تھی، اور 9 جماعتیں ان کے مقابلے پر تھیں، سب ملی جلی. تو اس وقت میں ماضی کے تجربات سے شاید انہوں نے کچھ سیکھا ہو، بھٹو صاحب نے، مرحوم نے. تو انہوں نے جب کراچی میں آ کے ٹکٹ تقسیم کیے MNAs کے، تو مجھے یاد ہے ایک فہرست ہے پوری. آپ اگر سب کے نام سن لیں اور آپ کو یاد آ جائے گا کہ وہ ایک اردو اسپیکنگ مہاجر، میں یہ مہاجر کی یہاں پر بحث کرنے نہیں آیا، یعنی وہ سب کراچی کے لوگ تھے. کسی کو ان سے اختلاف ہو تو ہو،
لیکن بھٹو صاحب نے یہ سمجھ لیا تھا کہ بھئی کراچی والوں کے بھی آنسو پہنچنے چاہیے، انہیں ماضی سے تلخ تجربہ حاصل ہوا ہوگا۔ حکیم سعید صاحب کو بھلا کیا مناسبت تھی بھٹو صاحب سے، لیکن پھر انہیں ٹکٹ دیا، اور صاحب ڈاکٹر فرید بقائی کو دیا، ڈاکٹر امیر احمد خان کو دیا، عبدالسمیع صاحب کو دیا، قاری ظاہر قاسمی کو ایم این اے کا ٹکٹ دیا، اور بھی عبدالخالق اللہ والا۔ اور وہ وقت مجھے یاد ہے کہ اس وقت سینیٹر تو وہ تھے ہی، وہ شاید وزیر خزانہ بھی تھے، کمال اظفر صاحب، مجھے نہیں پتا کہ اب وہ کہاں ہیں۔ تو وہ تشریف لائے ہمارے ہاں گھر پہ، تو ہمارے والد صاحب باہر ہی ملنے کے لیے آ گئے، کیونکہ ان کے پاس جماعت اسلامی والے بیٹھے ہوئے تھے، ہمارے والد صاحب کے پاس۔ اب یہ پیپلز پارٹی کے، وہ جماعت اسلامی کے، یہ تو بس وہی ہے کہ مٹی کے تیل اور آگ کا سنگم تھا۔ تو ہمارے والد باہر آ گئے، تو کمال اظفر صاحب نے ہمارے والد سے یہ کہا کہ بھٹو صاحب نے بھیجا ہے کہ مولانا احتشام الحق تھانوی کو ایم این اے کے لیے راضی کر کے آؤ، ہم چاہتے ہیں کہ وہ ایم این اے بنے، اپنا نام دے دے، بس باقی کام ہم کریں۔ تو میرے والد نے تو معذرت کر لی تھی، اور انہوں نے کہا نہیں بھائی ہمارا یہ مذاق نہیں ہے اور ہم اس پہ نہیں آتے۔ تو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ ایک سینیریو تھا کہ اس وقت میں انہوں نے، اس لیے کہ ایوب خان کے زمانے سے یہ باقاعدہ وفاق کے آئینے میں یہ دکھایا گیا ہے ہمیشہ کہ سب سے بڑی اپوزیشن اور سب سے بڑی حکومتوں کے مخالف اگر ہیں تو وہ کراچی والے ہیں۔ ایوب خان کو بھی یہی ذہن بنا، بہرحال سبھی کچھ آپ کو معلوم ہے۔ بھٹو صاحب کا دور آیا، اس میں بھی یہ میں نہیں کہوں گا کہ اس میں زیادتیاں نہیں ہوئی ہوں، لیکن اب جو وہ سن 77 کے الیکشن میں صحیح جیتے یا غلط جیتے، یہ آپ دیکھیے کہ یہ کراچی کے یہ فادرز آف کراچی جنہیں کہا جا سکتا تھا، ان کو ٹکٹ دیے صرف اس لیے کہ یہ لوگ ایوان میں آئیں گے، کراچی والوں کے مسائل ان سے زیادہ کوئی نہیں جانتا۔ یہ وضاحت میں کر رہا ہوں، لیکن یہ حقیقت جو ہے اس کا اظہار کرنا ہے۔ دوسری چیز یہ، اس زمانے میں جب الیکشن کمپین چل رہی تھی، اورنگی ٹاؤن سے 15-20 افراد تشریف لائے کہ جی مولانا سے ملنا ہے۔ میں نے انہیں بٹھا دیا۔ وہ 15-20 افراد کس زبان کے تھے میں اس پر کلام نہیں کروں گا، اس لیے کہ آپ خود ہی سمجھ لیں کہ وہاں کون ہے۔ انہوں نے یہ کہا کہ مولانا ہم نہ پیپلز پارٹی کے ہیں نہ قومی اتحاد کے ہیں، ہمارے تو مسائل اتنے ہیں اورنگی ٹاؤن میں، آپ ہمارے یہ مسئلہ حل کرا دیں تو ہم 200-250 ووٹ ہیں پکے، یہ ہم پیپلز پارٹی کو دیں گے۔ تو ہمارے والد جو تھے پیپلز پارٹی کے کوئی وہ نہیں تھے کمپین چلانے والے۔ جب انہوں نے یہ کہا کہ آپ ہمارے مسائل اگر پیپلز پارٹی حل کر دے تو ہم اس کے ساتھ ہیں، اس کو ووٹ دیں گے، ورنہ یہ کہ پھر۔ تو میرے والد محترم نے اسی وقت جتوئی صاحب وزیر اعلیٰ تھے، انہیں فون کیا اور یہ بتایا کہ یہ افراد آئے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میرے پاس فوراً بھیج جاؤں۔ وہ چیف منسٹر ہاؤس چلے گئے۔ میں آفاق بھائی بہت کچھ جانتے ہیں، لیکن ان کے سامنے یہ سبق دہرانا چاہتا ہوں کہ کیا سازش ہوئی، گندم نما جو فروشوں نے کیا کیا کراچی میں کہ وہ الیکشن ہوئے اور دھاندلی کا الزام لگا، حکومت ختم ہو گئی۔
औरंगी टाउन वाले वहीं रह गए, उनके सीवरेज के मसले, सड़कें टूटी हुई, टेलीफोन, बिजली, ये सब। तो मैं ये अर्ज करना चाहता हूं कि ये माजी में ये हालात गुजरे। अगर कराची के हजरात को सही रहनुमाई मिल जाती तो बहरहाल मैं नहीं समझता कि कराची के हजरात MNAs बनते और ऐवानों में आते, तो वो जाहिर है कि वो पंजाब के मसाइल हल न करते, वो सरहद और बलूचिस्तान के न करते, यकीनन आवाज़ उठाते कराची की। मैं किसी के बारे में ज़ाती तौर पे नहीं समझ सकता कि भाई किसका क्या दर्जा था, कौन किस हैसियत का था, लेकिन ये उनकी एक स्ट्रेटजी थी कि अब कराची वालों की शिकायत दूर की जाए। ये सब कुछ मैं अपने दोस्तों से, भाइयों से और बहनों से अर्ज करूँगा, बहरहाल कराची में हमें रहना है, यहीं हमारी बूदोबाश है, यहीं मरना है और यहीं जीना है। लेकिन ये है कि इसमें कोई शक नहीं कि कराची वालों के मसाइल को हमेशा इग्नोर किया गया और इनके मसाइल को हल नहीं किया। कराची ये जाहिर है कि एक इसकी बड़ी हैसियत है, और ये तो आप सब सुनते हैं कि भाई पाकिस्तान को पाल रहा है, और ये इसमें कोई मुबालगा नहीं है, हकीकत भी है। लेकिन कराची वालों के मसले आज तक वहीं के वहीं हैं, संजीदगी से इनको हल करने का कभी कोई मुजाहरा नहीं देखा गया। मैं समझता हूँ आज भी अगर इन बातों पर गौर कर लिया जाए, हम अपने सफ़ों में इत्तेहाद पैदा करें, हम अपने मसाइल को हल करने के लिए अपने जो भी हजरात हैं, आफाक भाई तो सबसे आगे मैं समझता हूँ, इन हजरात को मजबूत करें, इनके साथ चलें, तब तो ये है कि उम्मीद है कि आगे चल के कोई मसाइल हमारे हल हो जाए। वरना बहरहाल कराची को एक मुनज़्ज़म अंदाज से इसको टारगेट किया गया और इसको ये सारे हालात इस पर आए हैं। मैं ये समझता हूँ, एक मिसाल है, ज़रा भोंडी सी होगी, आपको हंसी भी आएगी, लेकिन अगर समझ में आ जाए तो आपका हंसना बेकार नहीं होगा। कभी कभी आप सुनते हैं कि सर्जरी करने वाले जो हैं वो मालूम हुआ था वो पेट की सर्जरी या जो भी कुछ कर रहे थे, वो कहीं कैंची अंदर रह गई, कहीं और कोई चीज़ अंदर रह गई। हो जाती हैं गलतियाँ। आप क्या समझते हैं कि क्या ये इस पर सब्र किया जाएगा कि भाई कैंची रह गई या कुछ भी रह गया, चलो कुछ नहीं, नहीं, ये हलाकत का बाइस है। जब तक कराची वालों के मसले हल नहीं होंगे, मैं ये समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की सर्जरी में अगर ये कैंची और या कोई भी ऐसी धारदार चीज़ रह गई पेट के अंदर तो कभी भी सुकून हासिल नहीं होगा। कराची वालों की ये कैंची और ये जो भी चीज़ रह गई है सर्जरी में, इसको निकालना पड़ेगा। नहीं निकालेंगे तो बहरहाल दर्द होगा, और जब दर्द होगा तो पूरा पाकिस्तान ही दर्द का शिकार हो जाएगा। मैं समझता हूँ कि कराची वालों के मसाइल जो हैं बड़ी बुनियादी हैसियत के हैं, तो मैं इन्हीं बातों पर इत्तेफा करूँगा और हमें मुत्तहिद होके चलना है। हमारा मसला ये मसला नहीं है कि साहब दीन तो सबका महफूज है, माफ़ कीजिएगा, लेकिन अगर मसले को कोई मुस्लिम गैर मुस्लिम हल करे तो गैर मुस्लिम भी हमारे सर का ताज है। अगर मसले को कोई किसी ज़बान का बोलने वाला अगर हमारे मसाइल को, कराची वालों के मसाइल को हल करता है तो हमें इससे गरज है कि हमारे मामलात और मसाइल कौन ठीक कर रहा है। इससे बहस नहीं है कि मेरी जमात का आदमी है या दूसरी जमात का आदमी है। हमारे काम होने चाहिए, और बहुत वक्त गुजर गया, हमारी नस्लें चली गईं,
इसी इंतज़ार में कि कब कराची वालों के मसले हल होंगे। लिहाजा अब ज़रूरत है कि अब एक अवेयरनेस है, सब में है, मर्दों में, औरतों में, बच्चियों में। तो इसलिए ज़रूरत है कि हम आपस में एक इत्तेहाद की शक्ल बनाएं, अपने मसाइल हल करवाएं। इससे गरज नहीं है कि मसला हल करने वाला किस जमात से है, किस पार्टी से और किस ज़बान का बोलने वाला है। मसले हल हो जाएं तो हमें किसी को देखने की भी ज़रूरत नहीं है कि भाई वो कौन था और कौन नहीं था। बहरहाल मैं आफाक भाई जब मुझे याद फरमाएं जहाँ भी, मैं हमेशा उनकी तरफ मुंतज़िर रहूँगा। और ये कि मैं तो उन्हें क्या कोई गाइडलाइन दूँगा, वो हमें बताएं कि क्या करना है। इंशाअल्लाह हम उनके शाना बशाना कराची वालों के मसले हल करेंगे। और कराची किसी ख़ास ज़बान का नहीं, पूरा हब है और ये सब यहाँ पर रहने वाले, ये सारे के सारे कराची वाले हैं। ज़बान की बुनियाद पर न देखें। अगर मसला किसी पख्तून का है वो भी इंसान है, किसी सराइकी का है, किसी गोया पंजाबी का है, किसी का भी है, जो कराची में रह रहे हैं, रहते आए हैं, उनके मसाइल कराची की बुनियाद पे हल होने चाहिए।